अमीर उल मोमिनीन हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु के बारे में हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अगर मैं इल्म का शहर हूँ तो अली इसका दरवाजा है। यही वजह है कि हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु अपनी जिंदगी पर मस्जिद के मिंबर पर बैठा करते थे और कहा करते थे कि कोई है जो मुझसे सवाल करे, मैं उसे उसके सवाल का जवाब दूं। तो बहुत से लोग उनके पास आया करते थे और उनसे सवाल जवाब करते थे और ऐसा कोई शख्स मौजूद नहीं था जो हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु की बारगाह से खाली हाथ वापस चला जाए, यानी कि उसे उसके सवाल का जवाब ना मिले। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने हर शख्स को उसके सवाल का जवाब दिया है, क्योंकि उनके पास इल्म का एक बहुत बड़ा खजाना मौजूद था। और एक हदीस मुबारका भी मौजूद है जिसके बारे में हमने आपको बताया, जिससे दलील मिलती है कि हजरत अली के पास इल्म का एक बहुत बड़ा खजाना मौजूद था। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु के बारे में ही एक वाकया आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं, जिससे मालूम होता है कि औरत को बेटे के साथ जना करने से हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने किस तरह से बचाया था। इस वाकये की तफसीलात में जाने से पहले आपसे इल्तमास है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियोस जो हम वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहे और आप उनसे मुस्तफीद होते रहें। दोस्तों, एक दफा का जिक्र है कि एक मस्जिद के पहलू में एक घर में दो मियाँ बीवी रात भर झगड़ा करते रहे। सुबह को हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने दोनों को बुलाकर झगड़े करने का सबब दरियाफ्त किया। तो शोहर ने अर्ज किया कि ए अमीरुल मोमिनीन हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु, मैं क्या करूं? निकाह के बाद मुझे इस औरत से बेइंतहा नफरत हो गई है। मेरा रवैया देखकर बीवी मुझसे झगड़ा करने लगी, फिर बात बढ़ गई और रात भर लड़ाई होती रही। अमीरुल मोमिनीन ने तमाम हाजिरीन दरबार को बाहर निकाल दिया और औरत से फरमाया, देख, मैं जो तुझसे सवाल करूंगा उसका सच जवाब देना। फिर हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, ए औरत, तेरा नाम ये है, तेरे बाप का नाम ये है। औरत हैरान हुई कि अमीरुल मोमिनीन हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु को कैसे मालूम हुआ, हालांकि उसने बताया भी नहीं। फिर बोली, बिल्कुल ठीक फरमाया आपने हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु। फिर आप रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, ए औरत, याद कर, तू ज़नाकारी से हामला हो गई थी और एक मुद्दत तक तू और तेरी माँ इस हमल को छुपाती रही और जब दर्द शुरू हुआ तो तेरी माँ तुझे उस घर से बाहर ले गई और जब बच्चा पैदा हुआ तो उसको एक कपड़े में लपेटकर एक मैदान में डाल दिया। इत्तेफाक से एक कुत्ता उस बच्चे के पास आया। तेरी माँ ने उस कुत्ते को पत्थर मारा, लेकिन वो पत्थर बच्चे को लगा और उसका सर फट गया। तेरी माँ को बच्चे पर रहम आ गया और उसने बच्चे के सर पर पट्टी बांधी और फिर तुम दोनों वहां से भाग निकले। उसके बाद तुम दोनों को उस बच्चे की कुछ खबर नहीं मिली। क्या ये वाकया सच है? तो औरत ने कहा, जी अमीरुल मोमिनीन हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु, ये वाकया हर्फ पा हर्फ सही है। आप रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, ए मर्द, तू अपना सर खोल कर इसे दिखा। मर्द ने अपना सर खोल कर दिखाया तो उस पर जख्म का निशान मौजूद था। उसके बाद अमीरुल मोमिनीन हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, ए औरत, ये मर्द तेरा शोहर नहीं बल्कि तेरा वही बेटा है जिसको तू फेंक कर चली गई थी। तुम दोनों अल्लाह का शुक्र अदा करो, उसने तुम दोनों को हरामकारी से बचा लिया। अब तुम अपने इस बेटे को लेकर अपने घर चली जाओ। दोस्तों, इस वाक़ये से मालूम होता है कि हजरत अली ने किस तरह से एक औरत को अपने बेटे के साथ ज़ना करने से बचा लिया था। उसे मालूम नहीं था कि ये उसका बेटा है, लेकिन उसने उसके साथ निकाह किया था। लेकिन इस्लाम में बेटा और माँ के साथ निकाह नहीं हो सकता और ना ही कोई ऐसा मजहब है जिसमें ऐसा कोई ताल्लुक कायम किया जा सकता है जिसमें माँ और बेटे के दरमियान कोई ताल्लुक हो। लेकिन जहालत आज भी इस दुनिया में मौजूद है जहाँ पर इस तरह की गलीज हरकत भी देखी जाती हैं। लेकिन इस्लाम में ना ही इसकी इजाजत है और ना ही इसे कबूल किया जा सकता है, इसकी बहुत सख्त सजा भी है। दोस्तों, यहाँ पर आपको एक और वाकया हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु की जिंदगी से मिलता है, वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। इस वाकये से मालूम होता है कि क्या मोहब्बत में ज़ना करना जायज है। आज हमारे माशरे में ये लानत आम हो चुकी है। लोग मोहब्बत के नाम पर नाजायज ताल्लुकात कायम करके एक दूसरे के साथ जिनसी ताल्लुकात कायम कर लेते हैं और उसे मोहब्बत का नाम देते हैं। लेकिन क्या ऐसा करना जायज है या नहीं, ये एक ऐसा सवाल है जिसका जवाब हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने 1400 साल पहले ही दे दिया था। एक औरत हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु की बारगाह में हाजिर हुई और कहने लगी, हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु, आज मैं एक अकीर सा सवाल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, मुझे इसका जवाब चाहिए। औरत का ये सवाल सुनकर हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने कहा
کہ اے عورت پوچھو کیا سوال تم پوچھنا چاہتی ہو۔ اس عورت نے کہا کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ ایک شخص میرے ساتھ بےحد محبت کرتا ہے، میرے ساتھ بےحد پیار کرتا ہے، لیکن وہ مجھے چھونے کی کوشش کرتا ہے اور ایسی جنسی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے مجھے ملنے کی خواہش کرتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ ارشاد فرمائے کہ کیا یہ میری محبت میرے لیے گناہ ہے؟ بس اس عورت کا اتنا کہنا تھا کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا، اے عورت یاد رکھنا، محبت کا تعلق جسمانی مزے سے نہیں، جسمانی خواہشات سے نہیں، بلکہ محبت کا تعلق روح کے سکون سے ہوتا ہے، اور یہ سکون انسان کو اس وقت ملتا ہے جب وہ کسی کی محبت کے اندر اپنے وجود کو کم کر دے۔ اے عورت یاد رکھنا، اللہ رب العزت نے محبت کی پہلی سیڑھی کا نام عزت رکھا ہے، اور اے عورت یہ بھی یاد رکھنا، جو شخص تمہارے ساتھ محبت کرتا ہے، اگر وہ زمانے کے نزدیک تمہیں وہ رشتہ نہ دے سکے جس میں عزت ہو تو وہ محبت نہیں۔ اے عورت یاد رکھنا، جو محبت جسمانی خواہشات پر مبنی ہو، انسانی خواہشات پر مبنی ہو، جس محبت میں دنیا کا عنصر لالچ شامل ہو، وہ محبت نہیں ہوتی، بلکہ محبت کا تعلق تو روح سے ہوتا ہے۔ جس محبت میں جسمانی خواہشات شامل ہو جائیں، جنسی خواہشات شامل ہو جائیں، وہاں پر محبت کے اوصاف ختم ہو جاتے ہیں۔ آج کے اس دور میں ہم لوگوں کو یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جو ہمارے معاشرے میں کہا جاتا ہے کہ محبت کرتے ہیں، اور محبت کے نام پر جو جنسی تعلقات قائم کیے جاتے ہیں یا جنسی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے جو تعلقات قائم کیے جاتے ہیں، وہ کسی صورت بھی اسلام میں جائز نہیں ہے، اور اس کی بہت سخت سزا ہے۔ یہ زنا ہے۔ زنا کرنے کے بارے میں اللہ تعالیٰ کے احکامات واضح ہیں۔ دوستو، یہاں پر زنا کے حوالے سے ہی ایک اور واقعہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ 3 لوگ جو زنا کر کے بھی بے قصور ہوتے ہیں۔ آخر وہ کون سے لوگ ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی زندگی سے ہی ایک واقعہ ملتا ہے جس سے اس سوال کا بھی جواب مل جاتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ ایک دن مدینے کی گلی سے گزر رہے تھے تو دیکھتے ہیں کہ کچھ افراد ایک عورت کو گھسیٹ کر لے جا رہے ہیں۔ وہ عورت خوف سے کانپ رہی تھی اور مرد حضرات اسے گھسیٹ کر لے جا رہے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے جب یہ منظر دیکھا تو ان لوگوں سے دریافت کیا کہ تم لوگ کیوں اس عورت کو گھسیٹ رہے ہو؟ تو ان لوگوں نے کہا کہ اس عورت نے بدکاری کی ہے، زنا کیا ہے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے حکم دیا ہے کہ اس عورت کو سنسار کر دیا جائے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ان کی یہ بات سنی تو اس عورت کو ان کے ہاتھوں سے چھینا اور کہا کہ یہاں سے چلے جاؤ۔ یہ سن کر وہ مرد حضرات وہاں سے چلے گئے اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور انہیں سارا ماجرا سنایا کہ آپ نے جس عورت کو سنسار کرنے کے لیے بھیجا تھا، حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ایسا کرنے سے روک دیا ہے، اور ان عورت کو بھی ہم سے لے لیا ہے اور ہمیں ڈانٹا بھی ہے اور بھاگ جانے کو بھی کہا ہے۔ یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، لوگوں یقیناً حضرت علی رضی اللہ عنہ کو کسی بات کی خبر ہوگی جس سے ہم لوگ بے خبر ہیں، کیونکہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو بھی معلوم تھا کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے پاس بے حد علم موجود ہے، اس کی ضرور کوئی وجہ ہوگی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ لوگوں جاؤ اور علی کو بلا کر لاؤ۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کو وہاں بلایا گیا اور حضرت علی وہاں پہنچ گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ علی، کیا وجہ ہے کہ تم نے لوگوں کو روکا اس بدکار عورت کو سنسار کرنے سے؟ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ آپ نے نہیں سنا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ 3 لوگوں کے اوپر سے قلم اٹھا لیا جاتا ہے، یعنی کہ ان لوگوں کے اعمال نہیں لکھے جاتے، وہ بے قصور ہوتے ہیں، یعنی کہ ان کے گناہ نہیں لکھے جاتے۔ ایک وہ آدمی جو سویا رہا یہاں تک کہ وہ بیدار ہو جائے، دوسرا وہ جو نابالغ ہو یہاں تک کہ بالغ ہو جائے، تیسرا وہ شخص جو ہوش میں نہ ہو، دیوانہ ہو، درویش ہو۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جب یہ واقعہ سنا تو فرمایا، ہاں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے میں نے سنا ہے۔ پھر حضرت علی رضی اللہ عنہ نے مسکرا کر فرمایا، امیر المومنین، اس عورت کو کبھی کبھی دیوانے پن کے دورے پڑتے ہیں اور یہ اپنے ہوش کھو بیٹھتی ہے۔ ہو سکتا ہے وہ آدمی جس نے اس کے ساتھ زنا کیا ہے، اس نے اس کے دیوانے پن کا فائدہ اٹھایا ہو۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے جب یہ سنا تو اس عورت کو رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ دوستو، اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو حضرت علی رضی اللہ عنہ کی زندگی سے زنا کے 3 واقعات بتائے ہیں۔ پہلا واقعہ جس سے معلوم ہوتا ہے کہ ایک عورت کو بیٹے کے ساتھ زنا کرنے سے حضرت علی نے کس طرح سے بچایا۔ دوسرا واقعہ ہم نے آپ کو وہ بتایا جس سے معلوم ہوتا ہے کہ جو آج ہمارے معاشرے میں زنا کے نام پر، محبت کے نام پر جو ایک زنا کا تعلق قائم کیا جا رہا ہے، وہ کسی صورت بھی جائز نہیں ہے۔ تیسرا وہ واقعہ آپ کو بتایا کہ کون سے لوگ ہیں جو زنا کر کے بھی بے قصور ہوتے ہیں۔
दोस्तों इस लानत से हमें दूर रहना चाहिए। इस इंफॉर्मेटिव किस्म की वीडियो को अपने दोस्तों तक पहुंचाइए ताकि उनके इल्म में भी इजाफा हो, और अगर वो ऐसा कोई काम करते हैं या ऐसी कोई चीज में मुलव्विस हैं तो उन्हें मालूम हो सके कि ऐसा करना इस्लाम में किसी सूरत भी जायज नहीं है। और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियोस जो हम वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहे और आप उनसे मुस्तफीद होते रहें। साथ ही कमेंट करके हमें बताइएगा कि आने वाले वक्त में आप किस तरह की वीडियोस देखना पसंद करते हैं। अगली वीडियो तक के लिए हमें दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।